कल हमने थ्योरम नंबर 10.2 किया है, 10.1 किया है। 10.1 में हमने सीखा था कि दो एंगल्स और एक साइड, ये सारा पढ़ने के बजाय दो एंगल्स और एक साइड कांग्रेंट हों तो इस कांग्रुएंसी पर, इस शर्त पर, इस कंडीशन पर ये ट्रायंगल्स आपस में कांग्रेंट होंगी। लेकिन हमने इस शर्त को एंगल साइड को स्किप करके छोड़ के किसी और कंडीशन पर हमने ट्रायंगल्स को किया था। आपको याद है, आपने प्रैक्टिस कर ली है। आज हम थ्योरम 10.3 कर रहे हैं। 10.3 की शेप भी यही चलेगी, थ्योरम भी यही चलेगा, सिर्फ इसकी शेप्स बनाते हुए कि कहाँ से स्टार्ट करनी है। डायरेक्ट तो ये नहीं बनाएगा, अब ये बड़ी DEGF तो नहीं बनाएंगे, वो बनाने का आपको तरीका बताऊंगा। बाकी थ्योरम सारा इसी से चल रहा है। राइट डियर, थ्योरम में क्या कहता है? पहले तो इधर SSS लिख रहा है, मीन्स साइड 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 पास्टुलेट है। सवाल के मुताबिक साइड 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 है, लेकिन हम इधर कंडीशन में साइड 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 नहीं लगाएंगे, क्योंकि साइड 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 पर तो आज हमारे पास क्वेश्चन है। वही कल वाली बात, आज ये क्वेश्चन है, कल ये फार्मूला बन जाएगा हमारा। जब हम पढ़ रहे हैं जो हमारे सामने क्वेश्चन है, तो आज क्वेश्चन है, प्रॉब्लम है, कल ये आइडेंटिटी बन जाएगी। हाँ, आज हम ये एंगल साइड भी इस्तेमाल कर सकते हैं, साइड साइड एंगल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, साइड एंगल साइड भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन SSS मीन्स SSS वाली कंडीशन नहीं लग सकती है। स्टार्ट कर रहा हूँ डियर्स। इन्हें कॉरेस्पॉन्डेंस, एक मुकाबले में, मुवाजने में ऑफ टू ट्रायंगल, दो ट्रायंगल्स का कॉरेस्पॉन्डेंस हो रही है। इफ थ्री साइड्स ऑफ वन ट्रायंगल आर कांग्रुएंट टू द कॉरेस्पॉन्डिंग थ्री साइड्स ऑफ द अदर, एक ट्रायंगल की तीनों साइड है, दूसरी ट्रायंगल की तीनों साइड है के कांग्रुएंट हो, द टू ट्रायंगल्स आर कांग्रुएंट, तो ये दोनों ट्रायंगल्स कांग्रुएंट होंगी। समझ आ गई बात की? अब थ्योरम जब आ गया, हाँ याद रखोगे कि तीनों साइडों वाला थ्योरम जो है ना, वो आप लोगों का थ्योरम नंबर 10.3 है, या इस कंडीशन के इस तरह शेप बनेगी। आप मिडिल स्टैंडर्ड की एक ट्रायंगल बनाएंगे, ना बहुत बड़ी ना बहुत छोटी, ना एक जैसी साइडें थोड़ी थोड़ी डिफरेंट भी लग रही हैं। इसको हम नाम देंगे ABC। इसी के बिल्कुल बराबर कांग्रुएंट उसी कोने से उठाई, उसी तरह की हमने इधर भी ली। ये दूसरी ट्रायंगल आपकी बन गई DEF। राइट डियर्स, अभी तक यही बात है। गिवन में आपके पास क्या है? इन ट्रायंगल ABC, मेरे मीठे मीठे बेटे, ट्रायंगल DEF, तीन चीजें बराबर हैं। AB किसके बराबर डियर्स? DE के। अच्छा, सब बोले उसके लिए मैं इस पर एक स्टैंप लगा दी, इस पर दो स्टैंप लगा दी, ये आपस में बराबर। AC किसके बराबर? इस पर तीन स्टैंप लगा दी। अब तो आप बोल रहे हैं सारे बेटा, इसका BC कांग्रुएंट टू और AC कांग्रुएंट टू DF, तीनों साइड बराबर। अब ये तीनों साइडें बराबर हैं। अब आप कहेंगे सर तीनों चीजें बराबर तो हैं, तो ट्रायंगल कांग्रुएंट होगी। यार हैं, बट हमने आज ये साबित करना है, इस कंडीशन पर नहीं है, बाकी किसी कंडीशन पर इनको बराबर कर दो। क्या करेंगे? टू प्रूव में इन्हीं ट्रायंगल्स को हमने कांग्रुएंट करना है कि ट्रायंगल ABC कांग्रुएंट हो जाए ट्रायंगल DEF के बराबर हो जाए, ये हमने करना है। अब कंस्ट्रक्शन में, और उसमें कंस्ट्रक्शन के बाद टू प्रूव और स्टेटमेंट रीजन को समझते जाए। आपके सामने ट्रायंगल्स पड़ी हैं, मजीद जो बनाना है वो मैं बनाता हूँ। कंस्ट्रक्शन में क्या है? कंस्ट्रक्शन में आपके पास है, सपोज द साइड BC इज नॉट शॉर्टर देन एनी ऑफ द अदर टू साइड्स ऑफ द ट्रायंगल ABC। डिंग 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 डिंग। जरूरत ही नहीं है। स्टेप्स ऑफ इस कंस्ट्रक्शन में आप करेंगे कंस्ट्रक्ट ट्रायंगल GEF, यहां से आपकी बात शुरू हो रही है। असल कहते हैं कंस्ट्रक्ट ट्रायंगल GEF ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करें। दो तो है ABC और DE, ABC DEF है। एक और बनाए GEF, एक और ट्रायंगल बनाए, उसमें with G and D on opposite sides of EF such that GE is equal to AB। बात को समझना,
ट्रायंगल इसके साथ बना रहे हैं, डी एफ के साथ एक और ट्रायंगल बना रहे हैं। कैसे? यहाँ पर आप जितने हैं 1 2 3 जंप है तो 1 2 3 बराबर, उस डी के सामने पॉइंट ले लिया जी। इस जी को अब ये डॉटेड लाइन से क्यों मिला रहा हूँ? बिकॉज ये लेट है, कंस्ट्रक्शन है, असल वो है कंस्ट्रक्शन ऑलवेज डॉटेड लाइन से। सुन रहे मेरी बात? तवज्जो है। ट्रायंगल जो नई बनाई है हमने जी ई एफ, किसके साथ बनाई है? इस ट्रायंगल डी एफ के साथ। इसको मैं फर्स्ट ट्रायंगल कहता हूँ, इसको सेकंड कहता हूँ। जो हमने थर्ड ट्रायंगल बनाई है वो सेकंड ट्रायंगल के साथ बनाई है, लेकिन उसकी कंडीशन ये है कि ये ए सी जितना है, ए बी जितना है उतना ये जी ई है। ये कितना निशान लगा हुआ है? 1 लगा हुआ है, इस पर भी 1 निशान लगा दे। हमने जो तीसरी ट्रायंगल बनाई है जी ई एफ, उसकी एक साइड हमने वो जो जुदा ठहरी है उसके साथ बराबर करके रखी है, बाकी चीजें बराबर होंगी उसकी। ओके हो गया, ये इतना काम कर लिया। फिर आपने ये डी को जी से मिला भी देना है, ये बात अब लिख रहा है। कंस्ट्रक्ट ट्रायंगल जी ई एफ, ठीक हो गया, बन गई। विद जी एंड डी ऑन अपोजिट साइड, जी ओ डी अपोजिट साइड पर है, ठीक हो गया। ऑफ ई एफ के अपोजिट साइड है, साइड दैट जी इज इक्वल टू ए बी, जी इज इक्वल टू ए बी। इसलिए मैंने वो स्टैंप लगा दी, इधर भी है इधर भी है, उसकी पहले से थी। जॉइन जी एंड डी, ये भी कंस्ट्रक्शन में है तो आप इसको डॉटेड लाइन से मिलाते जाएंगे जी तक। लेट द एंगल्स बी नेम्ड, इनको छोड़ दें फिर। ओके, अब इसके अंदर कुछ वैल्यूज और हैं। 1 3, इसको 1 का नाम देंगे, इसको 3 का नाम देंगे, एंगल इसको 2 का नाम देंगे, इसको 4 का नाम। ये छोटा टेक्निकल पॉइंट आप याद रखेंगे बेटा। ओके हो गया। अब शेप फिगर फाइनल हो गया आपका। स्टेटमेंट प्रूफ में, स्टेटमेंट और रीजन में हम जा रहे हैं। स्टेटमेंट और रीजन में इन द कॉरेस्पॉन्डेंस। अब मेरी पहले लेक्चर सुन लो, बात सुन लो, फिर उस पर आप चलते जाएंगे। हमने तीसरी ट्रायंगल बनाई, कांग्रेट तो पहले 2 को करना है। इस तीसरी ट्रायंगल को पहले कांग्रेट करेंगे इस पहली ट्रायंगल से, फिर तीसरी ट्रायंगल को कांग्रेट करेंगे दूसरी से। ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी के मुताबिक ये जो नई बनी है ट्रायंगल वो उसके भी बराबर है, उसके भी बराबर है, तो ये आपस में भी बराबर होंगे, चाहे आपस में भी कांग्रेट हो जाएंगी। इन द करस्पॉन्डेंस ट्रायंगल ए बी सी करस्पॉन्डेंस ट्रायंगल जी ई एफ। नहीं, पहला बी सी इज इक्वल टू ई एफ, बी सी इज इक्वल टू ई एफ, वो उसी की तो दीवार है ना, ये गिवन में बात थी। एंगल बी इज इक्वल टू एंगल जी ई एफ, एंगल बी एंगल जी ई एफ के बराबर, ये हमने लिया है कंस्ट्रक्शन में, हमने लिया है। जब उसको बराबर लिया तो कंस्ट्रक्शन में लिया। ए बी इज इक्वल टू जी ई, ए बी इज इक्वल टू जी ई कंस्ट्रक्शन में, ए बी इज इक्वल टू जी ई, ये लिखा हुआ भी है इधर। इधर आप ये भी लिख सकते हैं एंगल बी कांग्रेंट टू एंगल जी ई एफ, ये भी हमने इधर ही बराबर लिया है, आपका ऐड हो जाएगा ये। तो 2 चीजें कंस्ट्रक्शन में है, 3 चीजें बराबर होगी, तीनों साइड है नहीं है, एक एंगल हमने डाला है, तीनों साइडों वाले आज वाला पास्टुलेट नहीं है, तो क्या हो जाएगा? ट्रायंगल ए बी सी कांग्रेंट हो जाएगी ट्रायंगल जी ई एफ के। नजर नहीं आ रहा आप लोगों को बेटा? ट्रायंगल ए बी सी ट्रायंगल जी ई एफ के कांग्रेंट हो गई, ये मैंने टिक कर दिया, ये इस पर टिक कर दिया, आपस में कांग्रेंट हो गई है। ओके, थोड़ा सा उनको आप सेट करेंगे डायरेक्ट, साइड एंगल साइड, क्योंकि साइड है एंगल है, साइड है साइड एंगल साइड। ओके हो गया। सो जी एफ इज इक्वल टू ए सी, जी एफ, ये जी एफ सॉरी, ये जी एफ इज इक्वल टू ए सी हो जाएगा। अब मैं आपको ये क्यों इतना तिरछा तुरछा कर रहा है, ये उल्टी पड़ी है ना, मैं इसको काट रहा हूँ। जी ई एफ को अगर मैं काट के इसके ऊपर रखूँ, ये एंगल जी ए के ऊपर जाएगा, ये जी एफ इस साइड पर आएगी, ये जी ई इस साइड, ये इस पर आएगी, ये जी एफ इस साइड पर आएगी, और ये साइड ई एफ बी सी के बराबर आएगी। ऐसे रखो तो इसलिए वो कह रहा है जी एफ इज इक्वल टू ए सी, जी एफ इज इक्वल टू ए सी कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स ऑफ कांग्रेंट ट्रायंगल्स, ये और ये ट्रायंगल बराबर है तो ये साइडें भी आपस में बराबर होंगी। फिर कह रहे हैं बट डी एफ इज इक्वल टू ए सी, या ये गलत कर रहा है, आप लोग समझे इसको, जी एफ इज इक्वल टू ए सी, फौरन बट कहें कि बट ए सी कांग्रेंट टू डी एफ, ए सी डी एफ के कांग्रेंट था, इसका मतलब है जी एफ ए डी एफ के बराबर हो जाएगा।
جی ایف ڈی ایف کے برابر ہو جائے گا. نشان بھی لگاتے جائیں, یہ ڈی ایف اس کے برابر ہوگا, یہ 3 نشان ہے تو اس پر 3 لگ گئے فوراً. بٹ اے سی تو ڈی ایف کے برابر ہے, اس لیے جی ایف اور ڈی ایف آپس میں برابر ہوں گے. نشانوں سے بھی پتہ چل رہا ہے وجہ آگے وہ کیا ہوگی, ٹرانزٹیو پراپرٹی, کہ یہ جی ایف اے سی کے بھی برابر ہو گئی ہے اور اے سی ڈی ایف کے برابر ہے, چونکہ اے سی ان دونوں کے برابر ہے اس لیے یہ آپس میں برابر ہو گئے. جب یہ دو سائڈ ہیں جی ایف اور ڈی ایف برابر ہے, اس طرح یہ بھی برابر ہو جائیں گے. اب دیکھنا ان ٹرائنگل ای جی ڈی, ٹرائنگل ای جی اور ڈی اس میں بات کر رہا ہے, ریڈ پین, ای جی اور ڈی اس ٹرائنگل کی بات کر رہا ہے. یہ بھی کئی ٹرائنگلوں کی کئی چیزیں بن رہی ہیں, یہ ٹرائنگل اور یہ ٹرائنگل بھی ہے. اب اس میں یہ جی ای اور ڈی ای برابر ہیں, ہو چکے ہیں نشانوں سے, کیونکہ یہ دونوں کس کے برابر ہیں, اے بی کے. اور پھر یہ اینگل 1 اور اینگل 2 برابر ہوں گے اوپر والے تھیورم کے. جو تھیورم آپ پڑھ چکے ہیں وہ تھیورم یوز ہو سکتا ہے. دو سائڈیں برابر تو ان کے اینگل برابر, یہ دو سائڈیں برابر تو ان کے یہ اپوزٹ اینگل برابر, اینگل 1 اور اینگل 2 برابر ہو جائے گا. یہی بات ادھر کرے گا. کیا کہہ رہا ہے, ان ٹرائنگل ای جی ڈی, ڈی از اکول ٹو ای جی, اس لیے اینگل 1 از اکول ٹو اینگل 2. ٹھیک ہو گیا. جی از اکول ٹو ای ڈی, اینگل 1 اور اینگل 2. اینگل 1 اور اینگل 2 کیوں برابر ہیں, ایچ از کانگرنٹ ٹو اے بی, یہ دونوں اے بی کے برابر ہیں. اور یہ اب اینگل 1 از اکول ٹو اینگل 2 کیوں ہے, یہ ادھر میں لکھ رہا ہوں, آپ کا لکھا ہوا نہیں ہے. اپوزٹ اینگلز آف سیم سائڈز یا ایکول سائڈز, یا کانگرنٹ لفظ یوز ہوتا ہے, کانگرنٹ سائڈز, کانگرنٹ سائڈ کی اپوزٹ اینگلز ایکول ہوتے ہیں. یہ وجہ میں ریزن میں آپ لکھیں گے, اپنے اپنے بکس پر سیٹ کر لیں گے. پھر آپ لکھ رہے ہیں کہ اینگل 1 اور اینگل 2 برابر, تو اینگل 3 پلس اینگل 1, اینگل 3 پلس اینگل 1 یہ ٹوٹل اینگل بنے گا, اور اینگل 2 پلس 4 آپس میں ٹوٹل بنے گا. یہ آپس میں کانگرنٹ ہوں گے کیونکہ ایڈ ہو کر اینگل 3 اور 4 آپس میں ایکول ہو چکے ہیں. اسی طرح اینگل 1 اور اینگل 2 آپس میں ایکول ہو چکے ہیں. پھر آپس میں ہم اینگل 3 اور اینگل 1 کو ایڈ کریں گے, لیفٹ سائڈ ایڈ اور رائٹ سائڈ ایڈ. اب 3 اور 1 مل کر کون بن رہا ہے, 3 اور 1 مل کر اینگل ڈی بن رہا ہے, 2 اور 4 مل کر اینگل جی بن رہا ہے. تو ڈی اور جی آپس میں برابر ہو گئے. اب یہ چیز ایڈیشن آف اینگل پاسچولیٹ, دو اینگلز کا جمع, دو اینگلز کا جمع یہی ہے کہ 1 اور 3 ٹوٹل مل کر ڈی بنتا ہے, 2 اور 4 ٹوٹل مل کر جی بنتا ہے. تو ڈی اور جی بھی آپس میں برابر ہو گئے. کس طرف ہم جا رہے ہیں, کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں, کس ٹارگٹ کو جا رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ اس ٹرائنگل کو ہم اس کے ساتھ کر چکے ہیں ایکول. اب اس ٹرائنگل کو اس کے ساتھ کرنے کے لیے کچھ میٹیریل ہم نے برابر کیا ہے. میٹیریل ہو گیا آپ کا. یہاں تک ہونے کے بعد اب ان دا کارسپونڈنس ٹرائنگل ڈی ای ایف, ڈی ایف کون سی ہے, یہ آپ کی سیکنڈ والی, اور ٹرائنگل جی ایف کون سی ہے, تھرڈ والی, جو نئی ہم نے بنائی, جو ایکسٹرا ہم نے بنائی. اب ان کا مقابلہ کر رہے ہیں, مقابلے میں ڈی ای از اکول ٹو جی ای, ڈی ای, ہاں ڈی ای بالکل, ڈی ای از اکول ٹو جی ای. ٹھیک ہو گیا, پرووڈ ہو چکی ہے یہ بات, اوپر جو آ چکی ہے وہ پرووڈ ہے. یہ جی ایف یا جی جو بھی ادھر برابر ہوئے ہیں. پھر اس کے بعد دوسرا اینگل ڈی از اکول ٹو اینگل جی, اینگل ڈی از اکول ٹو اینگل جی کیوں برابر ہے, یہ ابھی ہم نے یہ بھی پرووڈ کیا ہے. اور ڈی ای از اکول ٹو ایف جی, ڈی ایف ہوگا, یہ دونوں ایف, دونوں ڈی نہیں یہ ایف ہے, کلیئر کر لینا بیٹا. ڈی ایف از اکول ٹو جی ایف, سمجھتے ہیں بیٹا, ایف جی یا جی ایف ایک ہی بات ہے. بائی فرسٹ کے اوپر فرسٹ ایکویشن میں یہ آ چکی ہے, ڈی جی ایف ہے. اوکے بیٹا, 3 چیزیں برابر, کون سی, سائڈ اینگل سائڈ, ٹرائنگل ڈی ای ایف از اکول ٹو ٹرائنگل جی ای ایف, سائڈ اینگل سائڈ کی وجہ سے, سائڈ ہے اینگل ہے سائڈ ہے. اب کیا کر رہے ہیں, ٹرائنگل ڈی ای ایف ٹرائنگل جی ایف کے برابر ہے, یہ ڈی ایف برابر ہے جی ایف کے, لیکن یہ جی ایف تو اے بی سی کے برابر تھی, اس لیے اے بی سی اور ڈی ایف برابر ہوگی. ٹرائنگل ڈی ایف ٹرائنگل جی ایف کے برابر ہے, سائڈ اینگل سائڈ, بٹ ٹرائنگل اے بی سی ٹرائنگل جی ایف کے برابر تھی. اس کا مطلب ہے جی ایف جو تیسری ٹرائنگل تھی وہ دونوں کے برابر ہے, تو وہ آپس میں برابر ہوگی. یہاں پر آپ لکھیں گے ٹرانزٹیو پراپرٹی. رائٹ ڈیئرز, کیا تھا ہمارا سسٹم, ہمارا یہ جو ہے اس کو ریوائز یہیں پہ کرتے ہیں. تینوں سائڈ ہیں, سائڈ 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 پر سائڈ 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 ہے, بٹ ہم نے ایک بی سی بنائی, ڈی ای ایف بنائی, ڈی ای ایف بنائی. اس کے بعد ہم نے اس میں گیون میں یہ چیزیں تینوں سائڈیں برابر لکھی ہیں. ٹو پروو میں ہم نے ٹرائنگلز کو کانگرنٹ لکھنا ہے. پھر ہم نے کنسٹرکشن میں کیا کیا کہ ہم ایک اور ٹرائنگل بناتے ہیں, جی پوائنٹ لیتے ہیں, یہ اس طرح جی ایف ہے کہ جی از اکول ٹو اے بی,
اور پھر ہم نے جی کے سامنے ڈی لکھا اور اینگل 1 از اکول ٹو اینگل 2 بعد میں اس سے نکلتا ہے. ہاں یہ اینگل اور یہ اینگل آپس میں، یہ اینگل اور یہ اینگل آپ نے برابر لیا ہے. کون سا اینگل؟ جی ای ڈی، جی ای ایف یہ اینگل، اور اے بی سی یا صرف اینگل بی ہم نے برابر لیا. یہ ہم نے کنسٹرکشن میں لیا. ان کرسپونڈنگس آف اے بی سی اور جی ای ایف میں بی سی از اکول ٹو ای ایف گیون میں، اینگل بی از اکول ٹو اینگل جی ای ایف کنسٹرکشن میں، اور اے بی از اکول ٹو جی ای کنسٹرکشن میں. تین چیزیں برابر، ٹرائنگل یہ اور یہ برابر نام نہیں لیتا. اس کے بعد ہم نے کہا ہے کہ ہم نے جب ڈی کو ملایا ہوا ہے تو جی ای از اکول ٹو ای ڈی ہو جائے گا. اینگل 1 از اکول اینگل 2، یہاں پر 2-3 پوائنٹس ہیں برابر ہو گئے، ہوتے ہوتے 1+3 2+4 ڈی از اکول ٹو جی ہو جائے گا. جب یہ ڈی جی کے برابر ہو گیا، اب ہم اس ٹرائنگل کا اس کے ساتھ کرسپونڈنس کرتے ہیں. ڈی اینگل ڈی از اکول ٹو اینگل جی، ایک اینگل برابر ہو گیا. اس کے بعد دوسرا ہمارے پاس ای ایف از اکول ٹو ایف بھی لکھ سکتے ہیں، ورنہ آپ جی ای از اکول ٹو ڈی ای، یہ ہمارے پاس ہو گیا. ایک سائڈ پرووڈ ہو گیا. اس طرح ڈی ایف از اکول ٹو جی ایف، یہ بھی پرووڈ ہو گیا. تین چیزیں برابر ہو گئی تو ٹرائنگل ڈی ای ایف کانگریٹ ہو گئی جی ای ایف کے. وجہ تین چیزیں برابر ہیں سائڈ اینگل سائڈ پر، بٹ ٹرائنگل جی ای ایف تو ٹرائنگل اے بی سی کے برابر ہے. اٹ مینز ٹرائنگل اے بی سی اور ڈی ایف برابر ہیں ٹرانزٹیو پراپرٹی پر. ایک دفعہ پریکٹس کرو گے